हेलो अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अर्जमंद रज़ा. आई एम अ साइकोथेरेपिस्ट, रिलेशनशिप कोच एंड स्पेशल नीड कोच. सो आज जो मैं टॉपिक डिस्कस करने जा रही हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और हो सकता है इससे पहले भी मैंने ये टॉपिक डिस्कस किया हो, लेकिन इतनी डिटेल में कभी नहीं किया मैंने. मुझसे सवाल किया जाता है कि ऐसा क्या है कि जो इमोशनली हेल्दी होम से होते हैं उसके बावजूद भी वो बच्चे जो ना दे एंड अप इन थेरेपी सेंटर्स, और वो थेरेपीज़ उनको ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है. उसकी रीज़न क्या है? तो बहुत सारे पेरेंट्स जो हैं दे स्टार्टेड फीलिंग गिल्टी. आई एम मेकिंग दिस वीडियो ताकि आप लोगों को ये बात समझ में आए कि कहाँ आप गड़बड़ कर रहे हैं. सो बहुत सारे रीजंस होते हैं जिसकी वजह से जो हम ये कहते हैं कि जो कॉन्शियस फैमिलीज़ होती हैं उनके बच्चे भी जो वो स्ट्रगल कर रहे होते हैं, जिसमें सबसे मेन चीज़ ये होती है कि उनके अंदर एक बहुत बड़ी चीज़ पाई जाती है, दैट इज़ एंजाइटी अबाउट मेकिंग डिसीजंस. वाई एंजाइटी अबाउट मेकिंग डिसीजंस? बिकॉज टू मेनी चॉइसेस दे हैव. उनके पास इतनी ज़्यादा चॉइसेस होती हैं एंड सो जब उनको डिसीजंस खुद लेना पड़ता है तो वो उनके अंदर एक एंजाइटी नज़र आती है कि आया मैं इसको चूज़ करूँ, मैं इसको चूज़ करूँ. एक छोटी सी गाड़ी भी लेनी है ना, तो उनके अंदर जो डिसीजंस को लेके जो बहुत ज़्यादा एंजाइटी नज़र आएगी. या छोटा सा एडमिशन लेना है किसी स्कूल में, यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में, तो भी कुछ पकाना है, कहीं जाना है, कुछ पहनना है, ये सारी चीज़ें जो उनको बहुत ज़्यादा नज़र आएंगी. उसके बाद क्या होता है? उसके बाद गिल्ट, हैविंग नेगेटिव इमोशंस. तो अगर मैं इस बारे में बात करूँ तो उनके अंदर दो चीज़ें पाई जाती हैं. पहली चीज़ तो ये कि वो समझते हैं कि जी सारे इमोशंस गलत हैं, और उनको क्यों इस बात पे गुस्सा आ रहा है. गुस्सा तो गलत बात होती है. देखिए, इमोशंस सारे सही होते हैं, और इमोशंस जितने भी हैं वो हमारी प्रोटेक्शन के लिए बने. या हमें समझना होगा कि हमें उनको किस तरीके से यूज़ करना है, किस तरीके से डाइवर्ट करना है. लेकिन उसके बावजूद भी उनके अंदर नेगेटिव थॉट्स का आलम ये होता है कि हर चीज़ लीड्स टू डेथ. सो फॉर एग्जाम्पल, इफ दे आर ईटिंग राइस, वो राइस को भी कहेंगे कि वो राइस वो चोक हो जाएगा, और चोक होने के बाद वो सांस की नाली में चल जाएगा, सांस की नाली के बाद वो उनको सांस नहीं आएगी और फिर डेथ हो जाएगी. तो वो जो गिल्ट होता है वो उस तरीके से बढ़ता चला जा रहा है, और नेगेटिव थॉट्स का जो गिल्ट है वो उसका बर्डन बहुत ज़्यादा उनके ऊपर, सर के ऊपर होता है. फिर उसके बाद एक और चीज़ आ जाती है कि उनके अंदर पीपल प्लीजिंग टेंडेंसीज होती हैं. वो पीपल प्लीजिंग बिकॉज दे आर वेरी ओबीडियंट, दे आर वेरी क्यूट और वेरी नाइस, इमोशनली हेल्दी बच्चे होते हैं. तो इस वजह से उनके अंदर एक बिहेवियर पाया जाता है, दैट इज़ पीपल प्लीजिंग बिहेवियर. जो पीपल प्लीजिंग बिहेवियर होता है वो क्या होता है कि वो हर कोशिश करते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट्स को अवॉइड करें, और उसको रिजॉल्व करने की कोशिश नहीं करते, अवॉइड करने की कोशिश करते हैं. और जिसके लिए कि ताकि उनका कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, कोई झगड़ा ना हो, कोई नाराज़गी ना हो, कोई बात ना हो, उसके लिए वो अपनी हेल्दी बाउंड्रीज़ को भी क्रॉस कर जाते हैं और वो अपना ही नुकसान कर जाते हैं. फिर उसके बाद क्या हो जाता है कि वो डिफ़िकल्टी विद डिसअपॉइंटमेंट. व्हाट डू यू मीन बाय डिफ़िकल्टी विद डिसअपॉइंटमेंट? इट मीन्स दैट आउटकम्स आर ओवर नेगोशिएटेड. मीन्स जो भी उनको लगता है कि जी वी आर द रीज़न, जिसकी वजह से जो है ना वो उनको डिसअपॉइंटमेंट अगर उनकी ज़्यादा बढ़ी, तो वो उस चीज़ को जो डिसअपॉइंटमेंट है उनके जो पेरेंट्स ने, जो XYZ किसी ने भी उनसे जो होप्स रखी हुई हैं, अगर वो डिसअपॉइंट हो गए तो वो उस डिसअपॉइंटमेंट को कैसे हैंडल करेंगे. तो वो जो डिफ़िकल्टी है, डिफ़िकल्टी विद डिसअपॉइंटमेंट, वो एक बहुत बड़ा इशू होता है हम लोगों के साथ. फिर दे स्टार्टेड फीलिंग रिस्पॉन्सिबल फॉर फैमिली हार्मनी. उनको लगने लगता है कि अगर वो नहीं है, या अगर उन्होंने ये बात अपना ये पॉइंट सामने रखा, तो घर में लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाएगा. वो फैमिली हार्मनी जो है, वो घर का जो पीस है, जो शांति है, जो सुकून है, वो सब बर्बाद हो जाएगा. तो वो इस वजह से भी जो है ना उनको मुश्किलात होती हैं. तो बताने का मकसद ये है कि कहाँ गलती हो रही है. द रॉन्ग ट्रूथ और द हार्ड ट्रूथ, मैं ये कहूँ कि जेंटल पेरेंटिंग इज़ परफेक्टली फाइन. आई डोंट हैव एनी प्रॉब्लम विद जेंटल पेरेंटिंग. लेकिन जेंटल पेरेंटिंग किस सूरत में करनी है और किस हद तक करनी है, ये जानना बहुत ज़रूरी है. तो जेंटल पेरेंटिंग विदाउट अंडरस्टैंडिंग द डेवलपमेंट ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट, इट्स यूजलेस. तो जेंटल पेरेंटिंग हो, लेकिन आपकी अंडरस्टैंडिंग कि आपके बच्चे की डेवलपमेंट के लिए क्या ज़रूरी है, उसकी ग्रोथ के लिए क्या ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट जानना. या फिर वैलिडेटिंग द इमोशंस ऑफ द चाइल्ड, इट्स परफेक्टली फाइन. आपने अपने बच्चे को बताया कि हाँ यार, ये इस इमोशन का नाम ये है, इसको फेयर कहते हैं, इसको सैडनेस कहते हैं, इसको एंगर कहते हैं, इसको हैप्पीनेस कहते हैं. आपने इस इन इमोशंस को जो ना वैलिडेट करना है. जब ये हों तो उनको लिखना है, बट विदाउट टीचिंग देम हाउ टू रेगुलेट देयर ओन इमोशंस, हाउ टू हैंडल. अगर उनको गुस्सा आ रहा है तो किस तरीके से उनको हैंडल करना है, किस तरीके से डाइवर्ट करना है, या वो सैड है तो उनको क्या करना है, विदाउट टेलिंग देम हाउ टू रेगुलेट, इट्स यूजलेस.
یا پھر اب بہت سارے پیرنٹس کیا کر رہے ہوتے ہیں، وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی ہمیں بچوں کے سامنے تو لڑائیاں ہی نہیں کرنی، اپنے بچوں کے سامنے کیوں نہیں لڑائی کرنی، کیونکہ پرانے زمانے میں اگر میں کہوں تو پرانے زمانے میں کیا ہوتا تھا، پرانے زمانے میں کہتے کہ جی ساری لڑائیاں سارے پھڈے جو نا بچوں کے سامنے ہو رہے تھے. پھر ایک زمانہ ایسا ہے ہم بچوں کے سامنے تو کوئی لڑائی نہیں کریں گے، ہم کوئی بات نہیں کریں گے ہم. تو یہ دونوں چیزیں غلط تھیں. دونوں چیزیں کیوں غلط ہیں؟ بچوں کے سامنے کانفلکٹس ہونے ضروری تھے کیونکہ دو ڈفرینٹ مائنڈ ہیں، دو ڈفرینٹ انڈیویجولس ہیں، دو ڈفرینٹ آئیڈینٹیز ہیں، دو ڈفرینٹ تھاٹس پروسیس چل رہے ہیں. تو کانفلکٹس ہو سکتے ہیں، لیکن بچوں کو یہ بھی ضرور تھا سکھانا کہ ان کو سمجھایا جا سکے کہ کانفلکٹس کو ریزولو کیسے کرتے ہیں، کانفلکٹ ریزولوشن کس طریقے سے ہوتا ہے اور کیوں امپورٹنٹ ہے اور کس طریقے سے کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ جی لڑائیاں ہوں گی نہیں، اور لڑائیاں اگر ہوں گی تو کس طریقے سے سالو کریں گے بچے. تو avoiding all conflicts instead of teaching healthy conflict resolution, this was very important. پھر اس کے علاوہ ایک اور چیز جو ہمارے یہاں مسٹیک کرتے ہیں پیرنٹس بہت زیادہ، میکنگ کڈس پارٹنرز ان ایڈلٹ ڈیسیجن. یا تو ہم ان بچوں کو اتنا بڑا بنا دیں گے کہ جی آپ تو بچے بڑے ہو گئے، سارے فیصلے خود لیں گے، یا ہم تو بالکل بھی کچھ نہیں بول سکتے. یا پھر ہم کہیں گے بچے تو بہت ہی چھوٹے ہیں، وہ تو کوئی فیصلہ لے نہیں سکتے، ہم ہی سارے ان کے جو ہے نا وہ فیصلے لیں گے. تو یہ جاننا، یہ سمجھنا کہ کس وقت ہمیں بچے سے ایڈوائز لینی ہے، کس وقت نہیں لینی، کس فیصلے میں ہمیں اپنا انپٹ ڈالنا ہے اور کس فیصلے میں ان کا انپٹ بھی ضروری ہے. کیونکہ اگر ہم یہ فیصلہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، جیسے کہ گھر کا، گاڑی کا، کچھ بھی ایکس وائی زیڈ، اگر ہم یہ فیصلہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو ان کے اوپر بھی کچھ ہمارے فیصلے کا امپیکٹ ہو سکتا ہے. تو یہ چیزیں بہت زیادہ ضروری تھی. پھر اس کے علاوہ ایک اور چیز ہو جاتی ہے، وہ ہوتی ہے کہ وہ پیرنٹس کا جو اپنا چائلڈہڈ ٹراما ہوتا ہے نا، وہ اپنے بچوں کے اوپر پوسٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. فار ایگزامپل اگر کسی مدر کے ساتھ کچھ غلط ہوا ہوتا ہے تو وہ اپنی بچی کو بھی اسی طریقے سے سپورٹ کرنا شروع کر دیتی ہے کہ نہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے ساتھ بھی سب کچھ ایسا ہو. یا پھر اگر فادر نے اپنے بچپن میں انہوں نے کوئی ایسا ایکسیڈنٹ دیکھا ہے یا کیا ہے بائک کے ساتھ، وہ اپنے بیٹے کو بھی جو ہے اس طریقے سے کرنا شروع کر دیں گے کہ نہیں تم بھی بائک نہیں لو گے، یا تم بھی گاڑی نہیں لو گے، تم بھی گاڑی نہیں چلاؤ گے. یہ چائلڈہڈ ٹراما جو اپنے پیرنٹس کا ہوتا ہے، وہ اپنے ٹراماز کو جو ہے نا وہ ریزالو کرنے کے بجائے، ان کو پروسیس کرنے کے بجائے، ان سے نکلنے کے بجائے، وہ اپنے ٹراماز کو جو ہے نا اپنے بچوں پہ ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہم اپنے ٹراماز کو کیری کر کے کھینچتے ہوئے، لنگر آن کرتے ہوئے نہیں لے کر آ رہے ہیں اور اپنے بچوں کے اوپر جو ہے نا وہ پوز نہیں کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد یہ بات سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ جو ہمارا 4 سال کا ایموشنلی انٹیلیجنٹ بچہ ہے، ہی نیڈز اسٹرکچر، اس کو اسٹرکچر کی ضرورت ہے، وہ بہت چھوٹا نہیں ہے، یہ بات سمجھیں. یا جو ہمارا 8 سال کا بچہ ہے، وہ ہی اسٹل نیڈ باؤنڈریز. کیونکہ باؤنڈریز کا مطلب کیا ہے کہ ہم جیسے کہ ہمارے پاس ایک پینٹنگ ہے، پینٹنگ کو ہم نے فریم لگا دیا. فریم کیوں لگایا؟ کیونکہ فریم اس کی پروٹیکشن کے لیے لگایا. ہم نے کہ پینٹنگ دیوار کی پروٹیکشن کے لیے تھوڑی فریم لگایا، ہم نے پینٹنگ کی پروٹیکشن کے لیے فریم لگایا. تو جب ہم بچوں کی باؤنڈریز کریٹ کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ہم اپنی پروٹیکشن کے لیے تھوڑی کر رہے ہوتے ہیں، ہم بچوں کی پروٹیکشن کے لیے وہ باؤنڈریز کریٹ کر رہے ہوتے ہیں تاکہ بچے کو کوئی نقصان نہ ہو. یہ نہیں کہ وہ 8 سال کا بچہ بھی ہو گیا لیکن اس کے باوجود ہم باؤنڈری لیس ہے، وہ کچھ بھی کہہ سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے، کہیں پہ بھی رہ سکتا ہے، کہیں پہ بھی اٹھ سکتا ہے، کہیں پہ بھی بیٹھ سکتا ہے، کہیں پہ بھی کھا سکتا ہے، کہیں پہ بھی سو سکتا ہے، اور آپ اپنے ساتھ میں بستر میں بھی لٹا رہے ہو. سب کچھ باؤنڈریز کو الائن کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. یا پھر جو آپ کا جو ٹین ایجر ہے، جو بہت زیادہ اینشیس ہے اور جس کو آپ کو سمجھنا ہوگا کہ ہی نیڈس ٹو بی این ایڈلٹ، اس کو ایڈلٹ کی طریقے سے ریئیکٹ کرنا ضروری ہے. وہ ٹین ایجر ہو گیا ہے، وہ اب اینشیس ہو رہا ہے، تو اس کو ہی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس پارٹ کہ وہ امپلسو بائنگ نہیں کر سکتا، یا کچھ بھی جو ہے نا وہ آ کے جو ہے نا غصے میں نہیں کر سکتا، یا کچھ پھینک نہیں سکتا، کچھ توڑ نہیں سکتا. غصہ کس طریقے سے کن لوگوں کے ساتھ کر سکتا ہے، کن کے ساتھ نہیں کر سکتا، کن پہ اتار سکتا ہے. ایسا نہیں کہ وہ جو ہے نا ٹین ایجر ہے تو اب وہ پیرنٹس پہ بھی غصہ کر رہا ہے، یا اس نے اپنا فون ہاتھ میں لے کے پھینک دیا، یا ٹیب لے کے ہاتھ میں پھینک دیا، اس طریقے سے کر کے. تو اور آپ نے اس کو جو ہے نا وہ کہہ دیا کہ نہیں چلو کوئی مسئلہ نہیں، یہ تو ٹین ایجر ہے اور اس کا یہ بیہیویئر ہے، اور اس عمر میں تو بچے کو غصہ آتا ہی ہے، یہ سب کچھ ہوتا ہے. تو یہ غلط ہے. تو دا سلوشن ازنٹ مور پیرنٹنگ ٹیکنیکس. جو لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں، میں پچھلے دنوں ایک جگہ گئی تھی، انہوں نے مجھ سے سوال کیا، ان کا نیا بچہ ہوا تھا، تو انہوں نے مجھ سے یہ سوال کیا کہ آپ مجھے کیا پیرنٹنگ ٹپ دیں گے. تو میں نے ان کو یہ بات بولی کہ دیکھیں، ہر پیرنٹ ڈفرینٹ ہوتا ہے، ہر بچہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. ضروری نہیں کہ جو فارمولا مجھ پہ لگا یا میرے بچوں پہ لگا وہی سیم فارمولا میں اگر آپ اپلائی کریں گے تو آپ کے بچے بالکل صحیح ہو جائیں گے. نہیں، بالکل نہیں. سو انڈرسٹینڈ دس تھنگ کہ پیرنٹنگ کا سلوشن مور پیرنٹنگ نہیں ہے.
पेरेंटिंग का सोल्यूशन वो पेरेंटिंग टेक्निक्स को सीखना नहीं है. पेरेंटिंग का सोल्यूशन ये है कि आपको ये जानना कि आपके बच्चे की डेवलपमेंटल नीड्स क्या हैं और आपके बच्चे की इनर चाइल्ड की डेवलपमेंटल नीड्स क्या हैं. तो दोनों, और इनर चाइल्ड नीड्स आर टोटली डिफरेंट एंड डेवलपमेंटल नीड्स आर टोटली डिफरेंट. तो इन दोनों चीज़ों को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. या फिर ये जानना कि हाउ टू वैलिडेट वर्सेस हाउ टू रीडायरेक्ट. तो कब आपने अपने बच्चे के जो है इमोशंस को वैलिडेट करना है और एक्सेप्ट करना है, और कब जो है ना उसको रीडायरेक्ट करके कि चलो अभी हम ये कर लेते हैं, बाद में ये काम कर लेंगे. या अगर मैं कहूँ अपने बच्चे से कि जी दूध पीना है अभी, तो वो क्या जवाब देगा, वो कहेगा कि नहीं मुझे नहीं पीना. हो सकता है कि हो सकता है हाँ मुझे, मैं पी लूँगा. लेकिन अगर मैं कहूँ कि पहले होमवर्क करोगे या पहले दूध पियोगे, तो उसके पास मैंने चॉइस नहीं दी कि वो हाँ या ना की चॉइस नहीं है उसके पास क्या चॉइस है कि पहले मैं क्या काम करूँगा और फिर बाद में क्या काम करूँगा. तो वैलिडेट वर्सेस रीडायरेक्ट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. या फिर दूर रहने के बावजूद भी इमोशनली अपने बच्चे के लिए प्रेजेंट होना बहुत इंपॉर्टेंट है. बहुत सारे पेरेंट्स क्या होते हैं कि वो फिजिकली तो प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि वो साथ हैं, बच्चों के साथ हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो इमोशनली प्रेजेंट नहीं होते. फ़ोन पे लगे हुए हैं, टीवी देख रहे हैं, स्क्रॉलिंग कर रहे हैं, दूसरों से बात कर रहे हैं, पूरा टाइम उसी पे स्पेंड कर रहे हैं. सो इमोशनली अवेलेबल होना बच्चे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. आप बेशक पूरा दिन घर पे नहीं हैं, आप कहीं और रहते हैं, किसी और जगह रहते हैं, किसी और सिटी में रहते हैं, किसी और मुल्क में रहते हैं, वो XYZ आप कहीं पे भी रहते हैं, लेकिन अगर आप 1 घंटा भी फ़ोन पे या आधा घंटा भी या 10 मिनट भी अपने बच्चे को जो ना वो इमोशनली अवेलेबल होकर आप उससे बात करते हैं कि तुम्हें कुछ चाहिए तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है, डू यू वांट टू शेयर समथिंग विद मी. इमोशनली अवेलेबिलिटी पेरेंट्स की तरफ से, चाहे वो मदर हो या फादर हो, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सो द डिफरेंस बिटवीन जेंटल पेरेंटिंग एंड परमिसिव पेरेंटिंग इज वेरी ह्यूज. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड कि जेंटल पेरेंटिंग क्या है और परमिसिव पेरेंटिंग क्या है, एंड हाउ टू रिपेयर योर ओन पैटर्न विदाउट हार्मिंग अदर्स और विदाउट मार्किंग इट टू योर, मतलब अपने उनको मार्क करने के बाद या अपने बच्चों की जॉब ना बनाएं अपनी ट्रॉमास को, कि आपके बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि जो आपने ट्रॉमा से गुजरे हैं वो आपको हील करेंगे. तो इट्स नॉट लाइक दैट कि वो उनकी जिम्मेदारी नहीं है कि वो आपके ट्रॉमास को भी जो है ना वही हील करें. तो अगर ये बात आपको समझ में आए, सो प्लीज़ डू शेयर दिस वीडियो एंड लाइक एंड सब्सक्राइब.